अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर अब्दुल वाजिद खान दौदज़ई। खुदाई खिदमतगार एक नई वीडियो के साथ हाजिर है। आज आप लोगों के साथ एक ही मौजू पे बात होगी और वो मौजू है इमरान खान का वो ख़ास दोस्त और साथी जिसको इमरान खान ने वफाकी मुशीर फिर सूबाई मुशीर और इसके साथ साथ चीफ ऑफ इमरान खान भी बनाया। तो ये मुशीर शहबाज गिल साहब है। शहबाज गिल साहब सियासत में आने से पहले शरीफ फैमिली के चैरिटी अस्पताल से अपना इलाज करवाता था और वो एक यूनिवर्सिटी में लेक्चरर था जिसकी माहाना तनख्वाह तकरीबन 1,34,000 थी। लेकिन इमरान खान की हुकूमत मिलते ही उन्होंने न सिर्फ करोड़ों बल्कि अरबों रुपए की जायदादें और पैसा बनाया। तो मेरा तहरीक इंसाफ के वर्करों से सवाल बनता है कि आप लोग तो कह रहे कि इमरान खान ने आपको शऊर दिया और आप चोर और दियानतदार अभी समझ सकते हैं, आप में इतना शऊर है, तो हमें ये बता दें कि प्रॉपर्टी जो सियासत में आने से पहले इसके साथ नहीं थी, मगर सियासत में आने के बाद और मुशीर बनने के बाद इनके पास ये कहाँ से आई, उन्होंने ये इतना प्रॉपर्टी किस तरह बनाया, क्योंकि वो इमरान खान का एक साबिका मुशीर था और उनका करीबी साथी था। बहुत अफसोस की बात है कि सियासत में आने से पहले उनकी तनख्वाह 1,34,000 रुपये थी और वो अगर अपना इलाज भी करवाना चाहता था तो चैरिटी अस्पताल से। आप लोगों को पता है कि जो चैरिटी अस्पताल में जाता है वहाँ पे मुफ्त इलाज कराता है, तो उसकी आमदनी कम होगी, इस वजह से वो चैरिटी के अस्पताल में जाना पसंद करते हैं। उन्होंने ये पैसे इसलिए बनाया कि वो वफाकी मुशीर के साथ साथ इमरान खान के बहुत करीब तरीन साथियों में समझा जाता था। जब सियासत में नहीं आया था तो शरीफ मेडिकल सिटी के चैरिटी अस्पताल से वो अपना मेडिकल और अपनी फैमिली का मेडिकल चेकअप कराता था। इसके बारे में फ़हर दुरानी एक सहाफ़ी है, उन्होंने उनको कई मरतबा सवालनामे भी भेजे, मगर वो उसको प्रॉपर तरीके से जवाब नहीं देता और टाल मटोल कर रहा है। और इसका पूरा मेडिकल रिकॉर्ड भी मौजूद है उस चैरिटी अस्पताल में। ये ऐसा नहीं है कि फ़हर दुरानी या कोई और सहाफ़ी, जिस लोगों को तहरीक इंसाफ वाले अक्सर लिफाफे बोलते हैं, अगर वो इसके ख़िलाफ़ इस तरह बोलते हैं, क्योंकि तहरीक इंसाफ वालों को उससे पूछना चाहिए कि सियासत में आने से पहले आपकी तनख्वाह कितनी थी, सियासत में आने के बाद आपकी तनख्वाह कितनी है, आपने ये इतना माल कहाँ से बनाया, आपको ज़रिए आमदन का क्या था, कि आप अचानक एक प्लाज़ा बनाया, एक प्लाज़ा ख़रीदा और भी प्रॉपर्टी बनाई, और अगर आपके पास पहले पैसे थे तो आप शरीफ मेडिकल सिटी में चेकअप क्यों कराते थे। शरीफ मेडिकल सिटी जो कि शरीफ फैमिली का चैरिटी हॉस्पिटल है, वो उससे अपना इलाज करवाते थे और उनकी एक मेडिकल रिपोर्ट आज भी रिकॉर्ड पे मौजूद है। 2009 में जब एक शहबाज गिल ने मेडिकल चेकअप कराया था तो वो उसका रिकॉर्ड अब भी मौजूद है और उसमें जो डॉक्टर साहब से चेकअप कराया था उस डॉक्टर का नाम है डॉक्टर शफकत महमूद। बाकायदा उससे चेकअप कराता था, इस पे डॉक्टर शहबाज गिल का नाम मौजूद है उस मेडिकल रिपोर्ट पे। और
یہ میڈیکل رپورٹ جو ہے اس پہ شریف ٹرسٹ کی سٹیمپ بھی موجود ہے، اور جو سٹیمپ اس پہ موجود ہے اس پہ پروفیسر طارق سعید چودھری جو اس وقت ڈین تھا ان کا سائن اور سٹیمپ باقاعدہ اس میڈیکل ریکارڈ پہ موجود ہے۔ تو دوستو، جو بندہ سیاست میں آنے سے پہلے اسی طرح کے چارٹی ہسپتال سے چیک اپ کراتا ہے اور پھر اچانک وہ سیاست میں آ جاتا ہے اور سیاست میں اس کی جو قابلیت ہے وہ صرف نازیبہ زبان، بد کلامی، گالم گلوچ اور کیچڑ اچالنا، یہ ان کی قابلیت ہے۔ ابھی تک تو ہم نے اس کی اور کوئی قابلیت نہیں دیکھی، کیونکہ وہ صبح جب اٹھاتا تو شریف فیملی پیپلز پارٹی کے سینئر لیڈر پہ کیچڑ اچالتا تھا، اور عمران خان کو ایسے بندے پسند ہوتے ہیں جو دوسروں کو گالیاں دیتے ہیں، جو مخالفین کو گالیاں دیتے ہیں اور ان پہ کیچڑ اچالتا ہے۔ تو شہباز گل نے جب ای پلازا خریدا ہے تو اگر وہ کہتا ہے کہ میں نے امریکہ سے پیسے لائے ہیں تو اس کا منی ٹرائل اس کے ساتھ اس کے پاس موجود ہوگا۔ اگر وہ کہتے کہ یہ پیسے میں نے یہاں پاکستان میں دوران نوکری جمع کرائے تھے تو اس کی بھی کوئی ٹھوس ثبوت موجود ہوگا۔ مگر اللہ کی شان کو دیکھو، یہ صبح شام دوپہر دن رات 24 آور 7/7 یہ شریف فیملی کو للکار دیتے، اس پہ کیچڑ اچالتے تھے کہ منی ٹرائل دے دو، منی ٹرائل دے دو۔ تو اللہ تعالیٰ کی گرفت میں اب یہ لوگ آئے ہیں۔ اب شہباز گل کو اس کا منی ٹریل دینا چاہیے کہ انہوں نے یہ پیسے اگر امریکہ سے لائے ہیں تو کس چینل سے لائے ہیں، بینکنگ کے تھرو سے لے آئے ہیں یا اپنے ساتھ لائے ہیں، کیونکہ ایئرپورٹ پہ تو $10,000 سے زیادہ آپ کو پرمیشن ہی نہیں ہے کہ آپ ایک ملک سے دوسرے ملک کو اپنے ساتھ لے جائیں، کیونکہ ایئرپورٹ میں آپ سے پوچھتے ہیں کہ اگر آپ سے $10,000 سے زیادہ پیسے ہیں تو ہمیں بتا دیں، ڈکلیئر کرا دیں، اور اگر آپ کے ساتھ وہ پکڑے گئے تو پھر وہ بضبط سرکار ہو جاتے ہیں۔ تو میرا تحریک انصاف کے ورکروں سے گزارش ہے کہ اگر واقعی آپ لوگ شعور یافتہ ہے اور چور اور ایک ایماندار لیڈر اور سیاستدان کی پہچان ہے تو پھر آپ لوگوں کو فرح گوگی، پرویز خٹک، محمود خان اور بھی اس طرح کئی لیڈروں جو کرپشن میں ملوث ہے، وہ کیوں آپ لوگوں کو نظر نہیں آتا ہے۔ امید ہے آپ لوگوں کو میری یہ ولاگ پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا ہے تو مہربانی کر کے اس کو لائک، شیئر اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی اور ناصر رہے۔ اللہ حافظ۔